मुसाफिर हूं। सवाली की आवाज आई। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी रोटी उठाकर अपने बड़े फर्जंद हजरत हसन को देते हुए फरमाया, जाओ लख्ते जिगर मेरे हिस्से की रोटी सवाली को दे के आ जाओ, मैं पानी पीकर इफ्तारी कर सकता हूं। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रोटी ले ली। अर्ज किया, अब्बा हुजूर अगर इजाजत हो तो मैं अपने हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाऊं। फरमाया, सुभान अल्लाह, इसमें इजाजत की कौन सी बात है। शहीद करबला रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत हुसैन ने भी अपने हिस्से की रोटी उठा के हसन के दामन में डाल ली। तीनों रोटियां लेकर जब हजरत हसन जाने लगे तो सैयदा फातिमा इस मैदान में कैसे पीछे रहती। उन्होंने तो सहाबत के गुर मोहम्मद की गोद में सीखे थे, उन्हीं की तो तालीम और तरबियत थी। फरमाया, बेटे मेरे हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाओ, मैं भी मोहम्मद का खून हूं ना, पानी से इफ्तारी कर लूंगी। चारों रोटियां ले जाने लगे हजरत हसन। सैयदना अली की खादिमा हजरत फज्जा खादिमा और कलीज तड़प उठी और अपने हिस्से की रोटी उठाकर भी हसन के दामन में डाल दी। अर्ज किया, शहजादे मेरे हिस्से की रोटी भी सवाली के लिए ले जाओ, ताकि दुनिया को पता चल जाए कि सिर्फ अली का घराना ही सखी नहीं होता, अली के गुलाम भी सखी होते हैं। फरमाया, तीन चीजें मुझे भी पसंद हैं। मेहमान की खिदमत करना बहुत पसंद है, राह हक में शमशीर चलाना भी बहुत पसंद है, और गर्मी में रोजे रखना भी बहुत पसंद है। इब्ने हजर अस्कलानी लिखते हैं, फबैनाहुम इज़ जा जिब्राइल, ये बातें हो रही थी कि जिब्राइल अमीन आ गए। फकाल अरसलन इल्लाहु ताला लम्मा समिया मकालतकुम, अल्लाह के महबूब ये मुज़ाकरा फर्श पे हो रहा था, अल्लाह ने मुझे अर्श से भेजा है कि मैं भी इस मुज़ाकरे में शामिल हो जाऊं। तीन चीजें अपनी भी बयान करने आया हूं और तीन चीजें अल्लाह की पसंद की भी बयान करने आया हूं। फरमाया, इन कुन्तु मिन अहलि दुनिया, अगर मैं दुनिया वालों में से होता तो फिर सुनिए तीन चीजें मेरी भी पसंद की हैं। इरशादुज़्ज़ालिन, गुम करदा राहों को सीधे राह पे डालना पसंद है, जिनसे रास्ता खो जाए उन्हें सिराते मुस्तकीम पर लगाना पसंद है। व मुआवनत अहले अयालिल मोसिरीन, इरशादुज़्ज़ालिन व मुआवनत अहले अयालिल मोसिरीन वल हुब्बु लिल गुरबाइल कानितीन। तीन चीजें बहुत पसंद हैं, गुमराहों को राह रास्त पे लगाना और उन गरीबों से दोस्ती करना जिनकी जेब तो खाली हो लेकिन ज़मीर महफूज हो। कमाले तिश्नगी में भी जिगर का खून पी लें, पर किसी के सामने दस्ते दलब दराज न करें। ये उसरत और युसरत, अजीज दोस्तों, गुर्बत और सरवत दोनों आजमाइशी। कभी हक ताला जेब भर के इम्तिहान लेते हैं, कभी खाली करके इम्तिहान लेते हैं, कभी सब कुछ दे देते हैं, ये देखने के लिए कि ये अकड़ता है, मेरी दी हुई नेमतों पर शुक्र करता है या अकड़ता है। अपने बंदों का इम्तिहान लेते हैं, जेब भर देते हैं, और कभी जेब खाली कर लेते हैं, ये देखने के लिए कि मुझसे मांगता है या लोगों के दरवाजों पे गदागर बन के जाता है। कामयाब होने वाले
काम लिया करते हैं। हजरत रूहुल अमीन ने इन्हीं की बात करते हुए फरमाया, बाज अमीर गरीबों से दोस्ती करना भी बहुत पसंद है, और जिनके हज्जाल ज्यादा हूं, बच्चे ज्यादा हूं और आमदनी कम हो, मख्फी तरीके से उनका तामुन करना भी बहुत पसंद है, मख्फी तरीके से, ताकि उनकी इज्जत नफ्स मजरूह न हो। वो रात को सो जाएं, मैं उनके घर में गल्ले की बोरियां डाल आऊं, सुबह ये भी पता न चले कि कौन डाल गया था, क्योंकि कोई इज्जत नफ्स वाला, कोई खुददार इंसान क्यों किसी से ले। क्या कहा इकबाल ने कि मुनइम को गदा के डर से बख्शिश का न हो यारा, जज़ाकल्लाह। मुनइम को गदा के डर से बख्शिश का न हो यारा, यह है मोमिन की खुददारी और उसकी इज्जत नफ्स, सेल्फ रिस्पेक्ट, कि उसको कोई देना भी चाहे तो उसकी इज्जत नफ्स के डर से न दे सके कि कहीं ये ठुकरा न दे कि तू कौन है मुझको देने वाला, मैं तो अल्लाह से लेने वाला हूं। किसी बंदे से लेना मेरी इज्जत नफ्स की तौहीन है, कि मुनइम को गदा के डर से बख्शिश का न हो जा रहा। उन लोगों का तामुन करना पसंद है। तीन चीजें रूहुल अमीन ने बयान की। अब सहाबा किराम भी, रहमतुल्लिल आलमीन भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनने के लिए बेकरार थे कि हमारे रब को क्या पसंद है। हजरत रूहुल अमीन ने अर्ज किया, अपने बंदों की तरफ से तीन चीजें अल्लाह को भी बहुत पसंद है। बज़्लुल इस्तिताअ वस्सब्रु इंदल फाक़ा वल बुकाउ इंदन नदामा। जब कोई जवान अपनी जवानी और अपना शबाब अल्लाह के रास्ते में खर्च करता है तो वो भी अल्लाह का महबूब बन जाता है, उसे भी अल्लाह बहुत प्यार करते हैं। ग़ज़वा उहद में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब एक मनचला सा नौजवान आया। हाथों में उसके खजूर का खोशा था, ताजा खजूरों का खोशा था। अर्ज किया, अल्लाह के महबूब, ये मेरी चमकती हुई राना जवानी, अगर मैं इसे कुर्बान कर दूं, टकरा जाऊं अल्लाह के दुश्मनों से, तो क्या मिलेगा? रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की खुशनूदी और उसकी मुस्कुराहट मिलेगी। वो नौजवान कहने लगा, अच्छा अल्लाह की मुस्कुराहट मिलेगी। खोसा फेंका और हस्ती ने चढ़ाकर तलवार लेकर नारे तकबीर लगाकर ऐसे घुस गए कुफ्फार की सफों में जैसे बादलों में चांद घुस जाता है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो मंजर बड़ी शफकत के साथ देखा, बड़ी गहरी तवज्जो के साथ देखा कि कुफ्फार के पांव उखड़ गए। वो जिधर जाता था लाशों के अंबार लगाता जाता था और फिर जख्म खाता हुआ आगे बढ़ता चला गया। किसी ने पूछा, नौजवान कहां जाते हो? वो नौजवान पलट के देखता है, चेहरे पे मुस्कुराहट है, खून भी है और चेहरे पे मुस्कुराहट है। कहने लगा, क्यों रोकते हो? ओहद के दामन में जन्नत की खुशबू आ रही है, वहीं जाना चाहता हूं। और इसी जज्बे के साथ जान दे डाली उसने। ये जवानी भी अल्लाह को बहुत पसंद है। बज़्लुल इस्तिताअ, हक़ तआला
से शबाब अता फरमाए, खून की हरारतें अता फरमाए। यह है तो चंद रोज की मेहमान। और अगर कोई जवान अपनी जवानी को अल्लाह की मर्जी पर खर्च कर डाले तो फरमाया वो जवान भी अल्लाह को बहुत प्यारा लगता है। अल्लाह किसी को दौलत अता फरमाए, रहना उसने भी नहीं, लेकिन अगर उस दौलत को कोई अल्लाह की मर्जी पे खर्च कर दे तो अल्लाह उससे भी बहुत प्यार करते हैं। बज़लुल इस्तिता, अपनी सलाहियत और अपनी इस्तेदाद को अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले भी अल्लाह को बहुत पसंद है। दूसरे नंबर पे फरमाया वस्सब्रु इंदल फाका, तंग दस्ती में सब्र करने वाले भी अल्लाह को बहुत पसंद है। रब्बुल आलमीन जिन लोगों को तंग दस्ती और उसरत के अंदाज में आजमाए, इस आजमाइश में वो साबित कदम रहे, अल्लाह के सिवा किसी के आगे दामन न फैलाएं, सब्र से काम लें, तो फरमाया ये सब्र करने वाले गरीब भी अल्लाह को बहुत पसंद हैं। वल बुकाउ इंदन नदामा, और अपने गुनाहों पे शर्मिंदा होकर रोने वाले गुनाहगार भी अल्लाह को बहुत पसंद हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 2 कतरों पे जहन्नम की आग हराम है, 2 कतरों पे कतरतान, 2 कतरों पे जहन्नम की आग हराम है। एक शहीद के जिस्म से टपकने वाला खून का कतरा हराम है, जहन्नम की आग उस पर भी। और दूसरा, गुनाहगार की आंख से एहसास नदामत में बहने वाला आंसू हराम है, उस पर भी जहन्नम की आग। कभी रोके तो दिखाइए अल्लाह के हुजूर, कभी आंसू बहा के तो दिखाइए। कितने प्यार से फरमाया, काला रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। मेरे बंदों को कह दीजिए, मेरे महबूब, अल्लाह की रहमत तुम्हारी पुकार का इंतजार करती है। कभी उसको पुकारो तो सही, अपनी जिंदगी की सारी खताएं जमा करके ले जाओ, वो तुम्हारी खताओं का तुम्हें ताना भी नहीं देगा, माफ कर देगा। कितने प्यार से फरमाया, नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम। मेरे खताकार बंदों से कहिए, अगर तुम्हारे गुनाह बहुत है तो मेरी रहमत का भी कोई ठिकाना नहीं। अपनी सारी जिंदगी के गुनाह जमा करके लाओ, मेरे दर पे जबीने नियाज झुकाओ, तलब का दामन फैलाओ, नदामत के अश्क बहाओ, मेरे लुत्फो करम को आजमाओ तो सही। तुम्हारे आने में देर है, मेरे राजी होने में देर नहीं होगी। पिशावर वालों, बाकी जहां जाओगे लूटे जाओगे, याद करना बाकी जहां जाओगे लूटे जाओगे। यार लोगों ने दुकानें सजा रखी हैं, झंडियां लहरा रखी हैं, जुल्फें बढ़ा रखी हैं, चादरें चढ़ा रखी हैं, बुजुर्गों की कब्रों पर चादरें चढ़ा रखी हैं। और थ्योरी ये है, फलसफा ये है, कुछ लेके आओगे तो कुछ लेके जाओगे, खाली हाथ आओगे तो खाली हाथ जाओगे। और नादान लोगों को, सादा लोगों को ये बावर कराया जाता है, मियां तुम तो बहुत गुनाहगार हो, अल्लाह तुम्हारी नहीं सुनता। ये अल्लाह के प्यारे हैं, तुम्हारी इनके आगे, इनकी अल्लाह के आगे, क्योंकि तुम्हारी सुनता नहीं और इनकी ठुकराता नहीं। डायरेक्ट नहीं सुनता, इनडायरेक्ट सुनता है। डायरेक्ट नहीं सुनता, वो इनडायरेक्ट सुनता है।
قرآن پاک نے فرمایا قال ربکم ادعونی استجب لکم. قرآن کہتا ہے ڈائریکٹ سنتا ہے، یہ فنکار کہتے ہیں نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اگر بندے ڈائریکٹ اللہ سے مانگنا شروع کر دیں تو ان کا کیا بنے گا؟ یہ بروکر جو بیٹھے ہوئے ہیں آخر بیچارے، ان کا بھی دھندا ہے، کاروبار ہے. کچھ مرید آئیں گے تو نظرانہ ملے گا نا جی. سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں مصلے بچھا کر اللہ سے مانگنا شروع کر دیں تو ان کا کیا بنے گا؟ سارا اختلاف یہی تھا مکہ والوں کو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے. وہ کہتے تھے آپ ہماری انکم کلوز کرتے ہیں. آخر یہ بھی تو اللہ کے پیارے ہیں. ما نعبدهم الا لیقربونا الی اللہ زلفیٰ. ہم تو اللہ کے پیاروں سے جا کر مانگتے ہیں، چونکہ یہ اللہ کے پیارے ہیں، ہماری سنتا نہیں اور ان کی ٹھکراتا نہیں. اور یہی تصور ہے کلیسا کا. رہبانیت یہی ہے، عیسائیت یہی ہے. عیسائی کہتے ہیں کلیسا میں آؤ، پادری کو خوش کرو اور پادری تمہاری بات اللہ سے منوائے گا، ادروائز تمہاری کوئی بات نہیں مانی جائے گی. اسلام کہتا ہے نہیں، اللہ سے ملنا ہے تو تنکوں کے سہاروں کی ضرورت نہیں. یہاں ایکسچینج کا چکر ہی نہیں ہے، ڈائریکٹ ڈائلنگ ہے. جب چاہو جہاں چاہو اللہ سے رابطہ قائم کر لو. بیت اللہ شریف پر جو غلاف ہے اس پہ قرآن کریم کی یہ آیت موٹے حروف کے ساتھ لکھی ہوئی ہے، دور سے نظر آتی ہے. فرمایا من یعمل سوءا او یظلم نفسا، من یعمل سوءا او یظلم نفسه ثم یستغفر اللہ یجد اللہ غفورا رحیما. جس نے زندگی کے سفر میں بہت ٹھوکریں کھائی ہوں، بہت خطائیں سرزد ہوئی ہوں، لیکن جب شرمندہ ہو کر اللہ کے در پہ آئے گا تو اللہ کو روٹھا ہوا نہیں پائے گا، مہربان پائے گا. بیت اللہ میں آنے والوں کے لیے سب سے پہلے غلاف کعبہ یہی اعلان کرتا ہے تم اپنے ناراض رب کے پاس نہیں آئے ہو، مہربان رب کے پاس آئے ہو. جو منوانا ہے منواؤ، جو منوانا ہے منواؤ، جتنا رونا ہے آنسو بہاؤ. یہاں سے کوئی مایوس اور معروم ہو کر نہیں جاتا. دنیا والوں سے مانگا جائے تو ناراض ہوتے ہیں، نہ مانگا جائے تو خوش ہوتے ہیں، لیکن رب العالمین کے دربار کا ضابطہ یہ ہے جو نہ مانگے اس سے ناراض ہوتے ہیں، مانگنے والوں سے خوش ہوتے ہیں. فرمایا اذا سألک عبادی انی فانی قریب. میرے محبوب، میرے بندے آپ سے جب میرا پتہ پوچھیں کہ رب سے ملنا ہے کہاں ملے گا تو بتا دو انہیں انی قریب، میں تو تمہارے قریب رہتا ہوں. الہ العالمین کتنا قریب ہے تو. بڑی ہستیاں تو غریبوں سے دور بستی ہیں، بڑی ہستیوں کی بستیاں تو غریبوں سے دور ہوا کرتی ہیں. رب العالمین نے فرمایا میں بڑا تو ساری کائنات سے ہوں، لیکن میں نے کہیں دور محل نہیں بنایا، کہیں دور کوٹھی نہیں بنائی. نحن اقرب الیہ من حبل الورید. میں تو تیرے وسط قلب میں رہتا ہوں، دل کی گہرائیوں میں رہتا ہوں. جب اتنا قریب ہوں تو پھر مجھے پکارا کرنا، میرے سامنے درد دل بیان کیا کرنا. باقی جہاں جائے گا تانا ملے گا. صرف یہی در ہے یہاں تانا دیے بغیر ساری خطائیں معاف کر دی جائیں گی.
حدیث قدسی ہے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، میرا رب کہتا ہے جب کوئی بوڑھا گناہگار میرے در پہ روتا ہوا آئے جس کے نامہ اعمال میں ایک بھی خوبی نہ ہو، ساری زندگی بغاوت میں گزار دی، شباب کا نشہ تھا، جوانی کا غرور تھا، دولت کی مستی تھی، برادری اور پارٹی کی ترنگ تھی، رگوں میں گرم گرم خون کی روانی تھی، بغاوت میں زندگی گزار دی، لیکن اب زندگی کی شام ہو گئی، آنکھوں سے بینائی چلی گئی، کان سے سماعت چلی گئی، زبان لڑکھڑانے لگی، دماغ شل ہو گیا، کمر جھک گئی، ہاتھوں پاؤں میں لرزہ طاری ہو گیا، بالوں میں سفیدی اتر آئی، بیماریوں نے یلغار کر دی، معدہ کچھ ہضم نہیں کرتا، اور سب سے بڑا المیہ جیب خالی ہو گئی، اولاد پرواز کر گئی، لوگوں نے بھی نگاہیں پھیر لی، ساری دنیا سے ٹھکرایا ہوا یہ بوڑھا نشان عبرت بن کر اللہ کے در پہ آتا ہے اور خالی ہاتھ آتا ہے، اللہ کے حضور آ کر اشک بہاتا ہے کہ تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، یہ بھی کسی کسی کی قسمت ہوتی ہے کہ وہ اپنے در پہ بلا لے، تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، پر در غیر پہ جاتے ہوئے شرماتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی، شرم اتنی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں، الہ العالمین سجدے بھی نہیں کہ سفارش کے طور پر پیش کروں، آہیں بھی نہیں، تسبیحات بھی نہیں، صدقات بھی نہیں، خیرات بھی نہیں، قیام بھی نہیں، رکوع بھی نہیں، حج بھی نہیں، عمرے بھی نہیں، خالی ہاتھ آیا ہوں، اور اس یقین کے ساتھ آیا ہوں کہ اگر تو نے دستگیری نہ کی تو ہلاک ہو جاؤں گا۔ دیکھ اب دنیا میں سے کوئی رشتہ باقی نہیں رہا، سارے تعلق ٹوٹ گئے، سارے رشتے چھوٹ گئے، اب تیرے در پہ آیا ہوں سوالی بن کر، ہارے ہوئے جرنیل کی طرح۔ رب العالمین نے فرمایا میرے پیغمبر بہت اچھی طرح جانتا ہوں اسے، اس کی زندگی کی کتاب کا ایک ایک ورق میرے سامنے کھلا ہوا ہے، اس کی بغاوتیں بھی میرے سامنے ہیں، اس کا اکڑنا بھی میرے سامنے ہے، اس کی خطائیں بھی میرے سامنے ہیں، لیکن آج میں اسے مایوس نہیں کرتا، میری رحمت گوارا نہیں کرتی کہ اسے ٹھکرا دوں، دھتکار دوں، کہ مجھے اس کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے۔ پشاور کے روشن ضمیروں، بیٹے کو باپ کے سفید بالوں سے حیا نہیں آتی، لیکن رب العالمین کو اپنے بندے کے سفید بالوں سے حیا آ جاتی ہے۔ فرمایا والبکاء عند الندامہ، احساس ندامت میں، شرمندگی میں رونے والے گناہگار کے آنسو بھی اللہ کو بہت پسند ہیں۔ بغیر تانا دیے معاف کرنے والا کون؟ ہی کی ضرب لگاؤ، یہاں کے در و دیوار کو گواہ بناؤ کہ اے اللہ ہم نے تجھ سے کیا ہوا وعدہ نبھانے کی کوشش کی ہے، گواہ بناؤ، یہاں کے ذرے ذرے کو آواز پہنچاؤ ان تک۔ بغیر کچھ لیے سب کچھ دینے والا کون؟ گناہگاروں اور خطا کاروں کو تانا دیے بغیر معاف کر دینے والا کون؟ ہم سب کا دستگیر کون؟ حاجت روا کون؟ مشکل کشا کون؟ نبیوں کا حاجت روا کون؟ رسولوں کا مشکل کشا کون؟ نبیوں رسولوں نے آزمائش کے وقت کس سے مدد مانگی؟ سب سے پہلے نبی، سب سے پہلے پیغمبر حضرت
حضرت آدم نے آزمائش کے وقت اللہ کے حضور دامن پھیلایا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ آدم کا مشکل کشا کون؟ یونس کا مشکل کشا کون؟ ابراہیم کا مشکل کشا کون؟ یعقوب کا مشکل کشا کون؟ یوسف کا مشکل کشا کون؟ کنویں میں یوسف کی جان بچانے والا کون؟ شاہی محل میں یوسف کی آن بچانے والا کون؟ رحمت للعالمین کا مشکل کشا کون؟ صدیق کا مشکل کشا کون؟ فاروق کا مشکل کشا کون؟ عثمان کا مشکل کشا کون؟ علی کا مشکل کشا کون؟ او بھی کے بیمارو، اللہ تمہیں شفائے کاملہ عطا فرمائے۔ اللہ بھی نہیں، اللہ بھی نہیں، اللہ ہی۔ علی کا مشکل کشا کون؟ علی رونے والا، آنسو پوچھنے والا کون؟ علی مانگنے والا، دامن بھرنے والا کون؟ علی بیمار ہونے والا، صحت دینے والا کون؟ علی جھکنے والا، جھکنے سے پاک کون؟ علی عاجزی کرنے والا، تواضع سے پاک کون؟ علی بیٹوں والا، بیٹوں سے پاک کون؟ علی بیویوں والا، بیویوں سے پاک کون؟ علی رشتوں عزیزوں اقربا والا، رشتوں عزیزوں سے پاک کون؟ مشکل کشا کون؟ حاجت روا کون؟ کار ساز کون؟ دستگیر کون؟ زندگی رہی تو رات کو پھر یہاں سے شروع کریں گے بات انشاءاللہ۔ کہاں بھائی؟ تو آپ کو تو پہلے سے پتا ہے، پتا تو مجھے نہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مجھے آپ بتائیے کہ کہاں ہے۔ آپ کو تو اللہ کے فضل سے پتا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں تبلیغ قرآن و سنت کے رضاکاروں کے لیے، اللہ اس انجمن کو اور زیادہ دین کی تبلیغ کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آپ تمام دوست بھی یہاں جس اخلاص کے ساتھ شرکت کرتے ہیں، موسم گرم ہو یا سرد، آپ گرم ہی گرم ہیں، اللہ آپ کو بھی جزائے خیر عطا فرمائے۔ یقین فرمائیے کہ رات میرے دل کی گہرائیوں سے آپ کے لیے دعا نکلتی رہی۔ جس شدت کے سرد موسم میں آپ چل کر وہاں آئے تھے، یہ آپ کا اخلاص ہے۔ میں نے وہاں تو ہار نہیں مانی، اوپر اوپر سے کہتا رہا کہ بس میں ٹھیک ہوں، آپ کو سردی لگ رہی ہے۔ اصل بات یہ تھی، یقین فرمائیے کہ ہونٹ کپ کپا رہے تھے، مجھ سے بولا نہیں جا رہا۔ یہ تو میں اوپر سے روب جما رہا تھا کہ تم سردی میں سکڑے بیٹھے ہو۔ سردی جتنی مجھے رات محسوس ہوئی اللہ جانتا ہے، لیکن آپ جس اخلاص اور حدت جذبات کے ساتھ تشریف لاتے ہیں، اللہ کا قرآن اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور فرمان سننے کے لیے، صحابہ و اہل بیت عظام اور اولیاء کرام کی عقیدت و محبت کے جذبے سے آپ تشریف لاتے ہیں۔ اللہ آپ کی دنیا اور آخرت کو کامیاب بنائے۔ یہ اس کو پھیلاؤ بھائی۔ ہم نے چاہا ہے کہ پوری دنیا میں یہ نظر آئے، یا اللہ مدد۔ تو دوستوں کو تحفے میں دیجئے، پھیلائیے اسے۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ لاگت سے بھی کم خرچے پر یہ آپ کو دستیاب ہو۔ دعا کے بعد ملے گا۔ کچھ کیسٹیں بھی کراچی کی کانفرنسوں کی بڑی تاریخ، اور آخری سفر بھی حج کا سفر کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سفر حج میں اگر کوئی موت آ جائے کسی کو، ہر سال کا حج اس کے نام اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں اس درویش پر۔ حج کے سفر میں ہی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق و محبت کے سفر میں دنیا ہی چھوڑ دی کہ کیا خواہ یہ دنیاوی سفر کرتا پھروں، بس دائمی زندگی میں جا کے انہی کے قدموں میں بیٹھ گئے۔ تو ان کا بھی اب چند ایک میرے خیال میں باقی ہے، جس کا میں رضاکار ہوں۔ مجلس تحفظ حقوق اہل سنت، یہ امانت ہے میری۔ ارشاد الحق مدنی صاحب
हमारे अब्दुल जलील साहब, डॉक्टर फिदा हुसैन साहब मजलिस के सदर चुने गए हैं, मौलाना बिजलीगर साहब, ये सारे बुजुर्ग हमारे सरपरस्त हैं। अल्लाह इनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। तो इसको भी आपने संभालना है नौजवानों, सिपाही फारूक आजम के सिपाही बनना है और मजलिस तहफ़्फ़ुज़ हुकूक़ अहले सुन्नत का रज़ाकार बनना है। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। मैं मर भी जाऊं तो मेरी अमानत संभाले रखना और मजलिस के लिए ताउन भी किया करो, मुझे इसमें भी तन्हा न छोड़ा करो। हमारा मुकाबला ईरान के तेल के कुओं से है और मुझे अफसोस है कि हालात जिस अंदाज में सामने आ रहे हैं, अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमाए। अब बात वाज़ेह हो गई ना, ये नहीं मानते थे पहले कि साहब खुमैनी तो अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन है। अब बात खुलकर सामने आ गई ना कि अरब के सीने में जो खुमैनी खंजर उतारना चाहता है, वो खंजर इसराइल ने दिया है और इसराइल का जो यार है इस्लाम का गद्दार है। इसराइल का जो यार है, इसराइल का जो यार है, अमेरिका का जो यार है, गद्दार है। जो अमेरिका का यार है वो हमारा दोस्त कभी नहीं हो सकता। तो इस सिलसिले में जिनको अल्लाह तौफीक दे वो जमात के साथ ताउन भी क्या करे, मुझे इस मिशन में भी तन्हा न छोड़िए। मैं अपनी बात आप तक पहुंचाऊंगा। अल्लाह आपको इहकाक हक और इब्ताल बातिल की तौफीक मरहमत फरमाए।